बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वाच टाइम्स में हूं आपका मेज़बान ताहिर नसीर। नाज़रीन, जहां रहें खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। हमारी दुआ है कि आप नौसरबाजों, ठगबाजों, बहरूपियों, लुटेरों और फ्राडियों से भी बच के रहें। नाज़रीन, माजी के नौसरबाज, माजी के बड़े बड़े कमीशन एजेंट और माजी के बड़े बड़े कंपनियों के बड़े बड़े मालिक अब वो दोबारा से मार्केट में आ चुके हैं और एक नए नाम से पाकिस्तानी मजबूर सादालू अवाम को बेवकूफ़ बना रहे हैं। आपको मालूम है कि हाल ही में फॉर यू रियल ट्रेडर्स के शेख साजिद हुसैन ने स्कैम किया और उसके बाद उसके जो करता धरता लोग थे, जो उनकी सीनियर मैनेजमेंट थी, उन्होंने अब एक नया मंजन मार्केट में ले आए हैं नए नाम के साथ, और उनके ओरिजिनल नाम भी अब सामने आना शुरू हो चुके हैं। शेख साजिद हुसैन गो के इसके जो पार्टनर्स थे, शहीर हो गया या दीगर और कई नाम हैं कि जो मैं लेना शुरू करूं तो आप भी सोच में पड़ जाएंगे कि कैसे कैसे नौसरबाज हैं जो अपना नाम तब्दील कर कर पाकिस्तानी आवाम को बेवकूफ़ बनाते रहे। फॉर यू रियल ट्रेडर्स वाले कैटल फार्मिंग के नाम पर पाकिस्तानी आवाम को चूना लगा गए, तो शेख साजिद हुसैन के जो पार्टनर्स थे, जो फॉर यू रियल ट्रेडर्स में मुख्तलिफ नामों से सीनियर मैनेजमेंट की पोस्ट पर थे, उन्होंने अब एक नया मंजन मार्केट में लाया है। अच्छा, ये नौसरबाज यहाँ से शुरू नहीं हुए, ये नौसरबाज इनका इकट्ठ जो हुआ था, यानी कि ये जो आपस में जुड़े थे, थ्री जीनियस नाम एक कंपनी थी जिसके मालिक कासम अवैस संधू थे, जो अभी भी मार्केट में, पाकिस्तानी मार्केट में उन्होंने अपने मोहरे रखे हुए हैं, जो नए नए नामों से मार्केट में अभी भी लूट मार कर रहे हैं। उनके ऊपर मैं अलग से प्रोग्राम करूंगा। लेकिन शेख साजिद हुसैन की कंपनी ने स्कैम किया, तो फिर इसके जो पार्टनर्स थे, जिनमें से उमैर खान, इसका असल नाम मैं आपको आगे चल के बताऊंगा, फिर साइम मलिक, इसका असल नाम मैं आगे चल के बताऊंगा, राना हारून, इसका नाम भी मैं आपको कि ओरिजिनल नाम क्या है, फिर आपको ये भी बताएंगे कि राना अली, उसका ओरिजिनल नाम क्या है, और इनके साथ एक और बारिश शख्सियत जुड़ी है जिसका नाम मोहम्मद अनस है। अच्छा, आपको ये भी बता दें कि ये इतने तेज़ नौसरबाज हैं कि इन्होंने फॉर यू रियल ट्रेडर्स से जितना पैसा उठाया, तो उसके बाद इन्होंने प्लाजे भी ख़रीदे और वो प्लाजे अपनी बेगमों के नाम कर दिए, ताकि अगर कहीं पे ये गिरफ़्तार होते हैं या कोई इदारे तहकीकात करते हैं तो इनका नाम ना आए और इनके अकाउंट्स बिल्कुल सिफर शो हो और लोगों को ये महसूस हो कि ये तो गरीब लोग हैं, इन्होंने तो लूट मार नहीं की। लेकिन खैर, आपको बताते हैं कि फॉर यू रियल ट्रेडर्स ने स्कैम किया, तो उसके बाद इन्होंने रिच मैन ट्रेडर्स के नाम से एक कंपनी बनाई जिसका मालिक मोहम्मद अनस था। अच्छा, रिच मैन ट्रेडर्स वो कहते थे कि हम चावल एक्सपोर्ट करेंगे, वो कहते थे कि चावलों के ऊपर आपको माहाना 7 से 12% प्रॉफिट देंगे। खैर, फॉर यू रियल ट्रेडर्स के ऊपर जब नैब ने तहकीकात शुरू की, तो नैब को किसी ज़राए से मालूम हुआ कि फॉर यू रियल ट्रेडर्स के जो उमैर खान हैं, साइम मलिक हैं, राना हारून हैं, राना अली हैं, इन्होंने रिच मैन ट्रेडर्स के नाम पर पाकिस्तानी आवाम को बेवकूफ़ बनाना शुरू किया हुआ है। नैब ने तहकीकात की तो ज़ाहिर बात है बहुत सी चीज़ें सामने आती हैं, फिर नैब भी खामोश होगी, लेकिन रिच मैन ट्रेडर्स का नाम भी तब्दील हो गया। उसके बाद नाम रखा गया उसका GFT, यानी कि गुड फ्यूचर ट्रेडर्स। अब देखिए, नाम जितने भी हैं, फॉर यू रियल ट्रेडर्स, रिच मैन ट्रेडर्स और उसके बाद गुड फ्यूचर ट्रेडर्स, ये दावा करते हैं कि हम आटे का कारोबार करते हैं। अब देखें, पैम्परों के कारोबार भी हुए, चूज़ों के कारोबार भी हुए, अभी एक टिशू वाला कारोबार शुरू है, उसके ऊपर हम बाद में आपको बताएंगे उसकी भी हकीकत। लेकिन जब गुड फ्यूचर ट्रेडर्स आया तो उन्होंने कहा जी कि आटे के ऊपर आप माहाना ₹1,00,000 दे, 7 से 11% आपको प्रॉफिट देंगे। अच्छा, आटे की जो मशीन होती है, आपने वो चक्की उसे कहा जाता है, चक्की की जो मशीन अगर आप लगाएं तो मेरे ख्याल से 20-25 लाख रुपया हो तो आप वो मशीन अपने घर में भी लगा सकते हैं। लेकिन नौसरबाज है, उन्होंने नौसरबाजी करनी है। अब यहाँ पे आपको ये बता दें कि रिच मैन ट्रेडर्स जिसके मालिक जो हैं, अभी तक की जो इतलात मेरे सामने आई हैं, मालिक हैं, पार्टनर हैं, मोहम्मद अनस हो गए, फिर राना हारून हो गए, फिर उमैर खान हो गए, साइम मलिक हो गए, ये मिल के अब GFT ट्रेड यानी कि गुड फ्यूचर ट्रेडर्स के नाम पर पाकिस्तानी आवाम को बेवकूफ़ बना रहे हैं। और आपको ये बता दें कि उमैर खान के मतलब हमें जो इत्तला मौसूल हुई है, उमैर खान भी 1 से 2 प्लाज़ों का मालिक है। वो पैसा कहाँ से आया,
وہ پیسہ فور یو ریئل ٹریڈر سے انہوں نے جو لوٹا تھا وہ وہاں سے پیسہ آیا. پھر اگر ماضی میں چلے جائیں تو 3 جینیس میں یہ سارے لوگ اکٹھے تھے. اب آپ کو بتاتے ہیں کہ عمیر خان کا اوریجنل نام کیا ہے, کیونکہ فور یو ریئل ٹریڈرز کے بہت زیادہ انویسٹرز رابطہ کرتے ہیں جی کہ ہمیں ان کے اوریجنل نام بتائیں. عمیر خان کا جو اوریجنل نام ہے وہ فرحان فیروز ہے. میں دوبارہ سے بتا رہا ہوں کہ عمیر خان کا اوریجنل نام فرحان فیروز ہے. اسی طرح سائم ملک کا نام یہ بہت اہم ہے. سائم ملک آپ کو معلوم ہے اس نے بھی لوگوں کو صحیح چونا لگایا ہے, جس کو کہتے ہیں, اس کا نام الشب نعمان ہے. سائم ملک کا اوریجنل نام الشب نعمان ہے. اس طرح رانا ہارون کا جو اوریجنل نام ہے وہ رانا عاقب ہے. محمد انس کے متعلق ہم نے آپ کو بتا دیا, اور رانا علی کا جو اوریجنل نام ہے وہ شہریار ہے. اب یہ لوگ فور یو ریئل ٹریڈر سے انہوں نے لوٹ مار کی, اور اب جی ایف ٹی, یعنی کہ جی ایف ٹی سے پہلے ریچمنڈ ٹریڈرز تھا, اب جی ایف ٹی گڈ فیوچر ٹریڈرز ہے. آٹے کے نام پر آپ کو بے وقوف بنا رہے ہیں. آپ خود اندازہ لگائیں کہ 15-20 لاکھ روپے کی ایک شخص مشین لگاتا ہے, اگر اس کے 100 انویسٹر ہیں, لاکھ روپیہ وہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں, تو آپ یہ سوچیں کہ وہ 100 انویسٹر لاکھ روپے انویسٹمنٹ کریں گے, کتنی اماؤنٹ بنے گی. ماہانہ اس پہ جو 7 سے 11% پروفٹ دیا جاتا ہے وہ کتنا نکلتا ہے. ٹوٹلی منی روٹیشن کی جا رہی ہے, اور یہ دعویٰ کرتے ہیں جی کہ ہم گورنمنٹ اداروں سے رجسٹرڈ ہیں. اب یہ بتا دیں کہ کیا یہ ایف بی آر اور ایس سی سی پی سے رجسٹرڈ ہونے کا یہ مطلب ہے کہ یہ لوگ کراؤڈ فنڈنگ لیں گے؟ جس طرح فور یو ریئل ٹریڈرز میں عوام کو چونا لگایا گیا, اس طرح اب سوشل میڈیا کے اوپر یہ جی ایف ٹی کی ایڈورٹیزمنٹ کر رہے ہیں, اور وہاں پہ لوگ کمنٹس کر رہے ہیں جی کہ ہم لوگ انٹرسٹڈ ہیں, ہم دلچسپی لے رہے ہیں, آپ ہمیں بتائیں. پھر ہوگا کیا, 6 ماہ بعد, سال بعد پتہ چلے گا جی کہ جی ایف ٹی والے بھی اسکیم کر چکے. فور یو ریئل ٹریڈرز کے وہ انویسٹرز جنہوں نے نیب سے رجوع کیا ہوا ہے, وہ نیب کو آگاہ کریں کہ یہ جو لوگ فور یو ریئل ٹریڈرز میں سینئر پوسٹ پر تھے, یہ شیخ ساجد حسین کے پارٹنر تھے, ان لوگوں نے جی ایف ٹی کے نام پر اب عوام کو بے وقوف بنانا شروع کر دیا ہے. تو خدا را کسی بھی کمپنی میں سرمایہ کاری کرنے سے پہلے ایک دفعہ سوچ لیا کریں کہ آپ کی اگر حلال کی کمائی ہے تو وہ آپ کی ڈوب جائے گی, کیونکہ یہ جو کمپنیز ہوتی ہیں جب تک نئی انویسٹمنٹ آتی ہے یہ آپ کو پروفٹ, یعنی کہ آپ کے پیسوں میں سے آپ کو پیسے واپس کرتے رہتے ہیں, منی جنریشن ہوتی نہیں ہے, ٹوٹلی منی روٹیشن کرتے ہیں. سیکورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کے کمپنیز ایکٹ کی یہ خلاف ورزی کرتے ہوئے کراؤڈ فنڈنگ لے رہے ہوتے ہیں. اب یہاں پہ سائم ملک ہو گیا جس کا اوریجنل نام میں نے آپ کو بتایا الشب نعمان ہے, عمیر خان فرحان فیروز ہے, جو رانا ہارون ہے اس کا نام رانا عاقب ہے, رانا علی کا نام شہریار ہے, اور اس کے علاوہ محمد انس, یہ لوگ مل کے اب پاکستانی عوام کو لوٹ رہے ہیں. تو خدا را ان کے خلاف آپ اداروں میں دوبارہ درخواستیں دیں, اور اداروں کو بتائیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے فور یو ریئل ٹریڈرز میں پاکستانی عوام کو بے وقوف بنایا تھا. اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان طاہر نصیر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.